अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ वलाना और आप देख रहे हैं फयाज़ वलाना ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज का व्लॉग इसलिए अहम है कि हम आज बात करेंगे इस्लामाबाद में अदालती महाज पर क्या कुछ हो रहा है, किस तरह जस्टिस सदक जिलानी साहब वाला कमीशन बना, किस तरह टूटा, कौन सी 3 बड़ी वजूहात थी और अब आगे क्या होने वाला है। और आगे क्या होने वाला में क्या वाकई कल रात चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास हमारे कुछ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के 4 अहम तरीन लोग गए और उन्होंने उन्हें क्या धमकी दी और उन धमकियों के नतीजे में क्या कुछ हो सकता है पाकिस्तान में, उस पर बात करेंगे। आखिर तक हमारे साथ रहिएगा और अगर एट द एंड ऑफ दिस व्लॉग आप समझें कि हम आपकी बात करते हैं, पाकिस्तान के आम आदमी के कंसर्न्स की बात करते हैं, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्त अहबाब से शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आइंदा हम किन किन मौजूआत पर किन किन एंगल से बात करें। किस्सा कुछ यूं है कि आपको ये तो मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान ने चंद रोज पहले एक खत लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब के पास पहुंचा, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे जो औकात कार हैं, हमारे जो हालात कार हैं, वो इस हमें आज़ादाना तौर पर बतौर जज काम करने की इजाज़त नहीं दे रहे, क्योंकि हम पर इंतज़ामिया और इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स ISI ऑपरेटिव्स की तरफ से शदीद दबाव है। इन लोगों ने, हमारे चंद जज साहबान ने बताया गया कि हमारे रिश्तेदारों तक को उठाया, उन्हें नामालूम मकाम पर ले गए, नामालूम अफराद, उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक्स लगाए गए और उनकी वीडियोज़ बनाई गई। इसके अलावा भी हमारे यहाँ हर किस्म का दबाव हमारे ऊपर डाला जाता है ताकि बराह रास्त ISI ऑपरेटिव्स हमारे तक पहुँच के धमकियाँ लगाते हैं हमें कि इस तरह करें और इस तरह करें। वो पूरी डिटेल आपके पास पहुँच गई। उसके बाद किस्सा जब काजी फायज ईसा साहब की कोर्ट में गया तो काजी के उसमें के पास पहुँचा तो उन्होंने फौरी तौर पर फुल कोर्ट इजलास बुलाया सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान का। एक इजलास बुलाया, दूसरा इजलास बुलाया। उन इजलासों में कुछ तय नहीं हो सका क्योंकि राय स्कैटर्ड मुख्तलिफ आरा थी। कुछ लोग कहते थे कि आपको सो मोटो एक्शन लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को खुद ये मामला तय करना चाहिए। कुछ लोगों की ये राय थी कि फेडरल गवर्नमेंट के हवाले कर दें, वो एक तहकीकाती कमीशन बना दें और वहाँ मामला चलता रहे। जिस तरह पहले इस मुल्क में बहुत सारे कमीशन बने हैं, एक आध और कमीशन से ही, तो इस मामले को इस तरह निपटा दें, हमें इसमें नहीं पड़ना चाहिए। इस दौरान काजी साहब सुन रहे थे तमाम जज साहबान की, लेकिन उनके जहन में एक लंदन प्लान भी था। वो लंदन प्लान जो कुछ अर्सा पहले बताया जाता है कि लंदन में जब मियां नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ फरमा थे, पाकिस्तान से भाग के गए हुए थे, तो वहाँ उनके पास वो लंदन प्लान तय हुआ जिसमें हमारे एक्स आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा, मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब खुद थे या इनका कोई नुमाइंदा था, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब खुद थे या उनका कोई नुमाइंदा था, शहबाज शरीफ साहब जो मुस्लिम लीग के सदर भी थे, उस वक्त PDM 1 में प्राइम मिनिस्टर भी थे और अब भी प्राइम मिनिस्टर हैं, ये थे। वहाँ ये तय हुआ कि किस तरह इमरान खान को दीवार के साथ लगाना है, PTI का आइंदा आने वाले इलेक्शन में चीफ इलेक्शन कमिश्नर राय सिकंदर सुल्तान साहब की मदद से सफाया करना है और आइंदा हुकूमत दोबारा मुस्लिम लीग की बनानी है। और वहाँ ये भी था कि मियां नवाज शरीफ साहब को चौथी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनाना था। वो तो ना बन सके, लेकिन उनके छोटे भाई बन गए। बज़ाहिर जितने मर्जी वो आपस में इख्तलाफ रखें, जब तक वो खुलकर बात नहीं करेंगे और खामोश मियाँ साहब बैठे रहेंगे, बड़े मियाँ साहब, उस वक्त तक यही माना जाएगा कि फैसला लंदन प्लान के मुताबिक ही हुआ। बड़े मियाँ साहब बने या छोटे मियाँ साहब बने, बात तो मुस्लिम लीग नून के घर तक रही, तो वो वज़ीर-ए-आज़म बन गए। अब वो ख्वाब, वो कस्में, वो वादे काजी फायज ईसा साहब को याद आते थे कि लंदन प्लान के मुताबिक तो मुझे टेन्योर पोस्टिंग मिलनी थी, मुझे तौसीह मिलनी थी, मैंने ये 8-10 महीने का चीफ जस्टिस नहीं, मैंने 2-3 साल का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना है। तो वो ख्वाब उन्हें सताते थे। उनके साथी जज साहबान ने फुल कोर्ट इजलास के दौरान उन्हें कहा कि 100 मोटो लें, लेकिन उन्होंने कहा नहीं। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया। सीनियर जज साहबान ने कहा कि हजूर ऐसा ना करें, ये आपको जेब नहीं देता बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली उन हालात में जब इस्लामाबाद के इन 6 सीनियर तरीन जज साहबान ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि इंतज़ामिया हम पर दबाव डाल रही है। और इंतज़ामिया में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान है शहबाज शरीफ, और ISI वैसे भी डायरेक्टली उनके अंडर है और उनका काम है, हुकूमत का काम है कि इस तरह के हालात कार हों कि तमाम अदलिया आज़ादाना तौर पर काम कर सके। तो वो मुलजिम हैं, आप उनसे ना मिलें। लेकिन काजी फायज ईसा साहब को वही ख्वाब, लंदन प्लान वाले ख्वाब नज़र आते थे। वो मिलने में उन्होंने एहतियात अपनी तौर पर यह की कि उन्होंने दूसरे सीनियर मोस्ट जज जनाब मंसूर अली शाह साहब को अपने साथ बिठा लिया और अपने बाएं तरफ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्रार जो खातून है इस वक्त, उन्हें भी साथ बिठा लिया। उस मीटिंग के दौरान साफ नज़र आ रहा था कि मंसूर अली शाह साहब कोई इतने ईजी नहीं है और एक मेहमान अदाकार के तौर पर वहाँ बैठे हुए हैं। लेकिन
ظاہر ہے وہ اس وقت ان کے ساتھ ہیں تو انہیں بیٹھے یا قاضی صاحب نے انہیں زبردستی بٹھایا۔ اس میٹنگ کے بعد فیصلہ یہ کیا گیا کہ 100 موٹو نہیں لے گی سپریم کورٹ اس معاملے پہ، البتہ کمیشن بنانے کا فیصلہ ہوا، ایک رکنی کمیشن فائنل ہوا جس میں جسٹس تصدق جیلانی صاحب کا نام نکلا۔ جسٹس تصدق جیلانی صاحب کا نام اناؤنس ہو گیا۔ اگلے دن جسٹس تصدق گیلانی صاحب کا میڈیا کے لوگوں سے انہوں نے انٹریکشن ہوا۔ تصدق جیلانی صاحب نے تسلیم کیا کہ ہاں میں نے ایکسیپٹ کر لی ہے یہ ذمہ داری اور میں کل سے ہی کام شروع کر دوں گا، اسلام آباد میں ہمارا کام آفس ہوگا اور کتنا ٹائم لگے گا اس کا میں نہیں بتا سکتا، لیکن وہ یہ مان چکے تھے، تسلیم کر چکے تھے کہ مجھے پتہ ہے کہ میری کیا ذمہ داری ہے اور میں نے کیا کام کرنا ہے۔ لیکن دوسری طرف پاکستان بھر کے وکلاء نے، عوامی دباؤ تھا، سماجی دباؤ تھا، سوشل میڈیا کا دور تھا اور عام شہری لوگوں کی طرف سے ہر طرف سے کنسرن شو کیا جا رہا تھا۔ اتنا شور تھا کہ کان پڑے آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ اس دباؤ کے نتیجے میں ایک ریٹائرڈ جسٹس جناب تصدق جیلانی صاحب زیادہ دیر وہاں ٹھہر نہ سکے اور انہوں نے انکار کر دیا۔ انکار کی 3 بڑی وجوہات میری نظر میں آتی ہیں، ویسے تو بہت ساری ہیں، لیکن اگر 3 وجوہات پر نظر ڈالی جائے تو پہلی وجہ تھی کہ جب انہیں بتایا گیا تھا اعظم نذیر تارڑ جو وزیر قانون ہیں، انہوں نے جب رابطہ کیا تھا جسٹس تصدق گیلانی صاحب سے تو انہیں بتایا تھا کہ حضور آپ کے نام پہ فل کورٹ جو اجلاس ہوا ہے اس میں بات ہوئی ہے اور وہاں لوگ رضامند ہیں، فل کورٹ اجلاس میں سپریم کورٹ کے جسٹس صاحبان کی منظوری سے آپ کا نام فائنل کیا گیا۔ لیکن دوسری طرف جب یہ سارا شور باہر لیگل فرٹرنیٹی میں جاری تھا، تصدق گیلانی صاحب کوئی ان حالات سے خوش نہ تھے۔ تصدق گیلانی صاحب کو رپورٹ ملی کہ نہیں، فل کورٹ اجلاس میں ایسا نہیں کیا گیا، کمیشن کے حق میں لوگ نہیں تھے اور آپ کے نام پہ بھی کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ شریف آدمی ہیں، انہیں اس کام میں نہ الجھایا جائے، وہ یہ بوجھ نہیں برداشت کر سکیں گے یا یہ کمیشن والا سلسلہ ہی نہیں ہونا چاہیے۔ تصدق جیلانی صاحب نے اس میٹنگ کے منٹس مانگے سپریم کورٹ کی ایڈمنسٹریشن سے، انہیں اس فل کورٹ اجلاس کے منٹس نہ دیے گئے۔ یہاں سے تصدق جیلانی صاحب مشکوک ہوا ہے کہ یہ سارا معاملہ مجھ سے زبردستی کرایا جا رہا ہے یا مجھے ٹرو پکچر نہیں دکھائی جا رہی۔ دوسرا کام دوسری وجہ یہ بنی کہ جو ٹرم آف ریفرنس اعظم نذیر تارڑ صاحب وزیر قانون صاحب نے ان سے رابطہ کر کے انہیں اس کمیشن کی سربراہی سونپنے اور حکومتی فیصلے سے آگاہ کیا تھا، تو جو ٹرم آف ریفرنس انہوں نے بیان کیے تھے، جب وفاقی کابینہ سے اگلے روز اس کمیشن کی منظوری لے کر جو ٹرم آف ریفرنس ان کے سامنے پیش کیے گئے وہ میچ نہیں کر رہے تھے۔ صدق جیلانی صاحب کے لیے یہ بھی ایک سوالیہ نشان تھا کہ مجھے بتایا کچھ گیا تھا، میرے سامنے جو ٹرمز آف ریفرنس فائنل شیپ میں آئے ہیں کابینہ سے اپروول کے بعد یہ کوئی مختلف ہے۔ تیسری اور سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ پاکستان بھر کے 300 چوٹی کے وکلاء نے آنن فانن ایک ایسا خط تیار کیا، اس کی انتہائی شستہ زبان، اور اس میں تقریباً پورا انہوں نے اس کمیشن کی ورکنگ پہ ایک قسم کا سوالیہ نشان اٹھا دیا تھا۔ میرے خیال میں یہ جو آج کل ہمارے ویل ٹیلنٹڈ باہر سے بیرسٹری کر کے آنے والے نوجوان وکلاء ہیں، یہ ان میں سے کسی نے ترتیب دیا تھا۔ بظاہر بیرسٹر تیمور ملک، بیرسٹر ایمان مزاری اور ان کے اپنے صاحبزادے بیرسٹر ثاقب جیلانی، اور اس طرح لاہور میں اچھے ینگ ٹیلنٹڈ لائرز کا ایک گروپ ہے جنہوں نے یہ لیٹر ترتیب دیا، اور اس پہ سائن کرنے والوں میں بیرسٹر سلیمان اکرم راجہ، بیرسٹر مخدوم علی اور بہت بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے اس پہ سائن کیے۔ یہ 300 پاکستان بھر کے چوٹی کے وکلاء تھے جنہوں نے سائن کیے، اور ان سائن کرنے والوں میں صدق جیلانی صاحب کے اپنے نور چشم، ان کے اپنے صاحبزادے بیرسٹر ثاقب جیلانی صاحب۔ یہ اصل دباؤ کی اصل وجہ یہ تھی۔ میرے خیال میں انسان پوری دنیا کا پریشر برداشت کر سکتا ہے، لیکن جب اس کے سامنے اس کا اپنا بیٹا یا بیٹی آ کر کھڑا ہو جائے اور وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ سے پوچھے کہ پاپا آپ نے یہ کیا کیا، ماما جانی آپ نے یہ کیا کیا، تو پھر اگر کوئی آدمی جس کو عزت، غیرت اور اپنی ساری زندگی وہ اپنے بچوں کو راہ راست پہ رہنے کی تلقین کرنے والا بندے سے جب اس کے اپنے ہی بچے یہ سوال پوچھنا شروع کر دیں کہ پاپا جانی، ماما جانی آپ تاریخ کے غلط رخ پہ کھڑے ہیں، غلط سائڈ پہ کھڑے ہیں، آپ کے اس عمل کی وجہ سے ہم ناخوش ہیں، ہمارے ارد گرد سارے لوگ ناخوش ہیں، آپ پاکستان کے ساتھ اور پاکستانیوں کے ساتھ اور 25 کروڑ عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ ان سوالات کے جواب تصدق جیلانی صاحب کے پاس نہیں تھے۔ یہ بات میں اس لیے بھی آپ سے بات کر رہا ہوں کیونکہ اچھی کہانیاں ہماری سوسائٹی میں بہت کم ہوتی ہیں، اور اچھی کہانیاں جتنی دفعہ دہرائی جائیں اتنی اچھی ہیں۔ ثاقب جیلانی صاحب کی یہ کہانی میرے خیال میں یہ جو ریزسٹنس پاکستان بھر کے وکلاء کی طرف سے، سوشل میڈیا کی طرف سے، عام شہریوں کی طرف سے، سول سوسائٹی کی طرف سے جو پریشر بنا ہے، اس پریشر کے سرخیل بیرسٹر ثاقب جیلانی ہیں جو صاحبزادے ہیں تصدق جیلانی صاحب کے۔
تصدق جیلانی صاحب نے صرف انکار ہی نہیں کیا اس کمیشن کی سربراہی سے، انہوں نے ایک جاتے جاتے خط بھی لکھ دیا۔ اس خط میں انہوں نے منصور علی شاہ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے مجھے نامزد کیا اور مجھے عزت بخشی، لیکن آگے انہوں نے کیا لکھا؟ انہوں نے وارن کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، بٹوین دی لائنز انہیں کہا کہ حضور آپ جو پرائم منسٹر آف پاکستان سے آپ نے ملاقات کی ہے، شاید آپ نے مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں، آپ نے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، آپ کو نہیں ملنا چاہیے تھا۔ یہ انہوں نے بٹوین دی لائنز انہیں میسج دیا ہے، اور شاید یہ ایک میسج ہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی نیندیں حرام کرنے کے لیے کافی تھا، کہ وہ تو یہ دیکھ رہے تھے کہ جسٹس عامر فاروق کو اس ساری صورتحال میں ہم نے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں انہیں کس طرح بچانا ہے۔ اب یہ جو ملاقات کر بیٹھے ہیں وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے ساتھ، اور پھر جسٹس تصدق جیلانی صاحب نے اپنے لیٹر میں اس طرف اشارہ کر دیا، تو اس سے مزید وہ ان کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجنا شروع ہو گئیں۔ اور پھر جب یہ بتایا گیا کہ مجھے بتایا کچھ اور گیا تھا اور کیبنٹ سے منظور کر کے ٹرمز آف ریفرنس کچھ اور دیے گئے، تو یہ مزید ایک شک کا اظہار تھا کہ یہ کچھ دیر از سم تھنگ فشی گوئنگ آن، سم تھنگ رانگ ود دس ہول گیم پلان۔ تو قاضی صاحب کو فکر مندی لاحق ہوئی۔ قاضی صاحب نے یہاں سمارٹ موو یہ کی کہ وہ قاضی صاحب جو اس سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے آنے کے بعد بار بار اس کمیٹی کا ذکر کرتے تھے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 سینئر ترین جج صاحبان کی ایک کمیٹی ہونی چاہیے، اور اس کمیٹی کو بیٹھ کے فیصلہ کرنا چاہیے کہ کس طرح پروسیڈنگز چلیں گی سپریم کورٹ کی، کون سا کیس فکس کیا جائے گا اور کیسے معاملہ آگے بڑھے گا۔ اس کمیٹی کو وہ گزشتہ کچھ عرصے سے درخور اعتنا نہیں سمجھ رہے تھے، بلکہ اس کمیٹی کو گھاس تک نہیں ڈال رہے تھے۔ لیکن انسان جب اپنی ہی بدعمالیوں اور اپنی ہی بے قاعدگیوں، بے ضابطگیوں، انسان جب اپنے ہی اعمال اور بے اعتدالیوں کے باعث بری طرح پھنس چکا ہوتا ہے، قاضی صاحب نے بھی یہاں اصل کی طرف رجوع کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کمیٹی کا اجلاس بلایا جس میں جسٹس منیب اختر تھے، جس میں جسٹس منصور علی شاہ۔ اب اس کی رپورٹ بھی سامنے، اندر کی میٹنگ ظاہر ہے وہ صاحبان جج صاحبان باہر آتے ہیں تو وہ اپنے کولیگ سے دوسرے لوگوں سے بات کرتے ہیں، تو بات کرتے کرتے آگے پہنچ جاتی ہے۔ وہاں سے خبر یہ ملی کہ حضور جب وہاں گئے، یہ وہ وقت تھا جب ملک بھر کے 2,30,000 رجسٹرڈ وکیلوں کی اکثریت اور عوامی سماجی دباؤ کے سامنے قاضی صاحب کے اعصاب جواب دے رہے تھے، اور پھر جسٹس تصدق جیلانی کے خط میں دیے گئے اشارے وہ بھی قاضی صاحب کی نیند حرام کرنے کے لیے کافی تھے۔ میٹنگ اس کمیٹی کے 3 رکنی کمیٹی کے میٹنگ کے بارے میں احوال یہ سامنے آیا ہے کہ وہاں جسٹس منیب اختر تو شروع سے ہی 100 موٹو کے حق میں تھے، لیکن جسٹس منصور علی شاہ ابتدائی طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حامی تھے کہ کمیشن بنا کے اس سے کام چلا لیا جائے۔ لیکن اب یہاں اس میٹنگ میں بتانے والے بتاتے ہیں کہ عوامی دباؤ اور سماجی دباؤ اور وکلاء کے پریشر کا ذکر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود چھیڑا۔ انہوں نے کہا کہ بہت پریشر ہے باہر سے، کیا کیا جائے؟ اور پھر یہ خط بھی ان کے سامنے تھا، جسٹس صدق جیلانی صاحب کا کمیشن کی سربراہی سے انکار کرتے ہوئے لکھا ہوا خط۔ جب یہاں بات ہوئی تو یہ وہ لمحہ تھا کہ جب جسٹس منصور کا دل بدلا، خدا نے بدلا یا شاید یہاں بھی ان کے بچے کام آئے۔ جسٹس منصور کے علی شاہ صاحب کے بارے میں بتاتے ہیں کہ انہوں نے کہا قاضی صاحب جو ہو گیا سو ہو گیا، اب 100 موٹو لیں۔ یہ لائن جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے منہ سے ادا ہونے کی دیر تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے آپ کو ریلیوڈ فیل کیا، اور پھر وہاں فیصلہ ہوا کہ ٹھیک ہے 100 موٹو ایکشن لیتے ہیں۔ جسٹس منیب اختر، منصور علی شاہ اور قاضی فائز عیسیٰ خوشی خوشی اس میٹنگ سے اٹھے، اور یہاں قاضی صاحب نے سمارٹ موو یہ کی کہ انہوں نے اب تک وہ جسٹس صدق جیلانی صاحب کا جو لیٹر تھا جو انہوں نے کمیشن کی سربراہی انکار کرنے سے لکھا تھا، اسے وفاقی حکومت کی مدد سے ابھی تک روک کے رکھا ہوا تھا، اسے پبلک ہونے سے بچا لیا تھا انہوں نے، اور انہوں نے اس لیٹر کے پبلک ہونے سے پہلے انہوں نے اپنا فیصلہ پبلک کر دیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس معاملے کا 100 موٹو ایکشن لیں گے اور خود ہم ہیئرنگ کریں گے، اور انہوں نے ایک ساتھ رکنی بینچ بھی ترتیب دے دیا۔ جب وہ خبریں باہر نکلیں اور اس کے بعد صدق جیلانی صاحب کا لیٹر آیا تو پھر لوگوں نے صدق جیلانی صاحب کے لیٹر کے اندر کے مندرجات پہ اتنی توجہ نہ دی۔ مین خبر یہ چلنا شروع ہو گئی کہ کمیشن ٹوٹ گیا، اب 100 موٹو ایکشن لیا جائے گا اور فلاں فلاں جج صاحبان کے نام شامل ہے۔ اب کوشچن یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ آئندہ کیا ہوگا؟ یہ بڑا اہم کوشچن ہے۔ میرے خیال میں بدھ والے دن سے جب ہیئرنگ شروع ہوگی تو سب سے پہلا جو اعتراض پاکستان بھر کے وکلاء، پہلی بات تو یہ ہے کہ وکلاء اپنا نام دیں گے، مختلف گروپس آئیں گے سامنے کہ ہم بھی یہاں پارٹی بننا چاہتے ہیں، اور انہیں انکار نہیں کیا جا سکے گا۔ اور یہ جو جج صاحبان ہیں، 6 جج صاحبان، وہ بھی اپنے وکیل پیش کریں گے۔ ظاہر ہے وہ خود بھی بول سکتے ہیں، لیکن وکیل کی ہیلپ بھی لی جاتی ہے۔
प्रिपरेशन के लिए, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ और सारा कुछ चीज़ें इकट्ठी करने के लिए, और एक अपना केस तरतीबवार लड़ना किस तरह है, किस तरह जवाब देने हैं, क्या क्या मुमकिन सवालात होते हैं, पूरी एक उन्होंने अपनी ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी होती है। तो वो जज साहबान जो वहाँ इन जज साहब जो वकला जो इन जज साहबान की तरफ से पेश होंगे वो, और कुछ जो इंडिपेंडेंट ग्रुप आएंगे, पार्टी बनेंगे, वो सब उनमें से अक्सरियत इस बात पे एतराज़ करेगी कि जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और इस बेंच में शामिल काजी फायज ईसा साहब जो इस बेंच की सरबराही कर रहे हैं, आप दोनों अज़राह मेहरबानी इस बेंच से अलग हो जाएं, क्योंकि आप 2 रोज़ पहले ये मामला सर उठाए जाने के बाद आप वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात कर चुके हैं, जिसकी खबर और तस्वीर बाकायदा पब्लिक हो चुकी है और आप लोगों ने एतराफ़ किया है और वहाँ ये कमीशन बनाने का फ़ैसला हुआ है। इसका मतलब है कि आप उनसे मिल चुके हैं, उनसे मुशावरत कर चुके हैं। वो लोग जिन पे इल्ज़ाम है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इंतज़ामिया पे इल्ज़ाम है कि इंतज़ामिया ने इन जज साहबान को दबाव में लाए, और इंतज़ामिया के सरबराह इस वक्त पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब हैं। इसलिए आप यहाँ नहीं बैठ सकते इस इजलास से, प्लीज़ आप उठ जाएं। ये एतराज़ उन पे जाएगा। अब इस एतराज़ के बाद असल इम्तिहान काजी साहब का यहाँ शुरू होगा कि वो करते क्या हैं। अब ये मौका होगा काजी साहब के लिए और मंसूर अली शाह साहब के लिए कि वो हर किस्म के दबाव से आज़ाद करने, खुद को आज़ाद करने के लिए बेंच से अलग करने और अपनी जगह कोई भी 2 दस्तयाब जजों के नाम दे दें। और फिर एक और अहम सवाल, शाहीन साहबाई साहब ने मेरे साथ इस विलाग से पहले जो मैंने विलाग किया है उसमें शाहीन साहबाई साहब मेरे साथ शरीक गुफ्तगू थे। आप में से अगर किसी ने वो नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूँगा कि वो ज़रूर प्ले लिस्ट में जाके देखें। शाहीन साहबाई साहब ने उसमें इंकशाफ किया है कि गुज़श्ता रात हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की 4 अहम तरीन शख्सियात ने इस्लामाबाद में काजी फायज ईसा साहब से 3 से 4 घंटे तवील मुलाकात की है। और शाहीन साहबाई साहब तक पहुँचने वाली खबरों के मुताबिक, जिस तरह वो बयान करते हैं कि ये जो 4 अहम तरीन हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लोग थे, ऑब्वियसली वो जनरल लेवल के ही लोग होंगे कोई, उन्होंने काजी फायज ईसा साहब के सामने मुख्तलिफ सिनेरियोज़ रखे हैं और उन्होंने कहा है कि अगर हमारे लोगों को वहाँ तलब किया गया, जिस तरह के आपके लोगों के इरादे लगते हैं, या सुप्रीम कोर्ट के जो आपने 7 रुकनी बेंच बनाया है उसमें अगर तलब किया गया हमारे लोगों को, बावर्दी लोगों को, आपको याद होगा ये तो अभी तक कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद जो रिटायर्ड हो चुके हैं, उन्हें भी अगर किसी मुकदमे में तलब किया जाए तो उस पर भी बहुत एतराज़ उठाती है हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट। ये कैसे हो सकता है कि वो अपने हाज़र सर्विस DGISI या DG काउंटर इंटेलिजेंस या दूसरे जो ISI के अहम अफसरान हैं या अहदेदारान हैं या सेक्टर कमांडर हैं, उनको इस तरह की किसी अदालत में पेश करने के लिए भेज देंगे और बआसानी इसको हज़म कर लेंगे। शाहीन साहबाई साहब के मुताबिक इस 3 से 4 घंटे की मीटिंग में मुख्तलिफ सिनेरियोज सामने रखे गए हैं और मुबैना तौर पर यहाँ तक धमकी लगा दी गई है कि अगर आप बाज ना आए तो फिर हम वो सब कुछ कर गुजरेंगे जिसकी शायद आपको या पाकिस्तान के अवाम को हमसे तवक्को नहीं है। इन धमकियों के नतीजे में मेरे ख्याल में अगर काजी फायज ईसा साहब को जो सिविल सुप्रीमेसी का एक बुखार उन्हें चाहे वक्ती तौर पर ही था कभी, अगर उस बुखार के जरासीम अभी तक उनके जिस्म में मौजूद हैं, क्योंकि पुराने बुखार जो होते हैं वो जल्दी से जाते नहीं हैं और पुराना बुखार जो होता है उसके जरासीम बॉडी के अंदर रह जाते हैं, उन्हें जब कभी मौका मिले वो जरासीम दोबारा सर उठा लेते हैं। अगर काजी साहब के जिस्म के अंदर अभी तक वो सिविल सुप्रीमेसी और सिविल बालादस्ती के जरासीम कहीं कहीं मौजूद हैं, तो ये जो 3 से 4 घंटे की गुज़श्ता रात की मीटिंग है जिसमें धमकियां तक दी गई हैं मुबैना तौर पर काजी साहब को, अगर वो जरासीम उनके सिविल बालादस्ती के दोबारा उठ गए तो जाग गए उठे तो काजी साहब के पास ये मौका होगा और मे भी काजी साहब यहाँ अगेन स्मार्टली मूव कर सकते हैं कि वो आराम से अलग हो जाएं और बेंच में जो अपनी जगह नाम दें वो मे भी जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक या जस्टिस शाहिद वहीद वगैरह के दे दें और उसके बाद मैसेज कन्वे कर दें इनडायरेक्टली मिलिट्री वालों को कि ये ले हम तो उठ गए, अब जस्टिस बेंच पूरा हो गया है, अब इन लोगों को आप मैनेज कर सकते हैं तो कर लें। वो खुद साइड पे बैठ के तमाशा देखें कि ठीक है वो सारे लोग जो सिविल बालादस्ती के हवाले से या जिन्हें एतराज़ात हैं कि हमारे ISI ऑपरेटिव्स मुदाखलत कर रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जज साहिबान ने जो एतराज़ किया है और उनके एतराज़ में वज़न है, सारे वो लोग उन मेजॉरिटी वहाँ भेज दें और कहें कि ठीक है नाउ हैंडल इट। तो खुद साइड पे तमाशा देखें अगर काजी साहब वो बदला लेना चाहें तो। लेकिन यहाँ एक और सवाल है, इस सारी कोशिश में क्या काजी साहब खुद बच जाएंगे? इस सवाल को अगले 2 दिन के लिए उठा रखते हैं, लेकिन ये ज़हन में रखिएगा कि अगर काजी साहब पे एतराज़ हुआ, काजी साहब साइड पे हुए और काजी साहब की जगह मैंने जिन 3-4 जज साहबान के नाम लिए हैं अगर उनमें से आ गए इस बेंच में, तो फिर इस मुल्क में वो घमसान का रन पड़ेगा कि आने वाले दिनों में शायद वाकई वो जो एक सियासी टर्म होती है कि धमाधम मस्त कलंदर होगा, तो शायद हम धमाधम मस्त कलंदर से ज़्यादा दूर नहीं।
اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے۔ بہت جلد ایک اور ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔